बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज की ताज़ा खबरों के साथ मैं हूं अब्दुल गफ्फार। सबसे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अब चलते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों की तरफ। मुत्तहिदा अरब अमारात वर्कर्स के लिए शुरू किया गया मिड डे ब्रेक का कानून कल ख़त्म हो जाएगा। अब इस खबर की तफसील। मुत्तहिदा अरब अमारात की वजारत बराए इंसानी वसाइल की जानिब से ऐलान किया गया है कि 15 जून को नाफिज किया जाने वाला मिड डे ब्रेक का कानून 15 सितंबर को ख़त्म हो जाएगा। इस कानून के तहत 12:30 से 3 बजे के दरमियान लेबर से आउटडोर में काम करवाने पर पाबंदी आयद की गई थी। ये कानून हर साल नाफिज किया जाता है, जिसका मतलब धूप में काम करने वाले वर्कर्स को गर्मियों के दौरान गर्मी से बचाना होता है। इस दौरान हुक्काम की जानिब से मुतादिद कवानीन और प्रोसीजर जारी किए गए और मुतादिद आगाही प्रोग्राम मुनाकिद कराए गए ताकि वर्कर्स को कोरोना वायरस, धूप और हीट स्ट्रोक से महफूज रखा जा सके। ताहम इस कानून से ऐसी कंपनियों को इस्तिस्ना दी गई थी जिनके लिए काम हर सूरत जारी रखना ज़रूरी था। ताहम ऐसी कंपनियों के लिए ज़रूरी होता है कि वो मज़दूरों को ठंडा पानी और दीगर सहूलियात फराहम करें। अब चलते हैं हमारी अगली खबर की तरफ। दुबई और अबू धाबी के माबैन बस सर्विस दोबारा शुरू हो गई। अब इस खबर की तफसील। रोड्स एंड ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी (RTA) ने ऐलान किया है कि दुबई और अबू धाबी के दरमियान E101 बस शटल दोबारा शुरू हो गई है। इंटरसिटी बस सर्विस दुबई के इब्न बतूता बस स्टेशन से शुरू होगी और दुबई के मरकजी बस स्टेशन तक जाएगी। RTA ने सवारों को याद दिलाया है कि मास्क का इस्तेमाल और समाजी दूरी समेत तमाम कोविड हिफाजती इक़दामात पर अमल करें। अबू धाबी जाने वालों को दर्ज झैल प्रोटोकॉल्स पर अमल करना होगा। अबू धाबी ने हाल ही में मुत्तहिदा अरब अमारात में वैक्सीन वाले शहरियों, रिहायशियों और ज़ायरीन के दाखिले के कवानीन में नरमी की थी। दारुल हुकूमत में दाखिल होने के बाद वैक्सीन शुदा ज़ायरीन के लिए मज़ीद जांच की ज़रूरत नहीं है। मनफी PCR रिज़ल्ट के साथ नॉन वैक्सीनेटेड अफराद को दाखिले के बाद 4 और 8वें दिन इजाफी टेस्ट लेना होंगे। DPI टेस्ट के नताइज के साथ दाखिल होने वालों को 3 और 7वें दिन PCR टेस्ट लेना होगा। मज़ीद बरम मुतादिद अवामी मकामात वैक्सीनेटेड अफराद के लिए ही महदूद हैं। इनमें शॉपिंग सेंटर्स, रेस्टोरेंट्स, कैफ़े और दीगर तमाम रिटेल आउटलेट्स शामिल हैं, बाशमूल दीगर मकामात जैसे जिम, तफरीही सहूलियात और खेलों की सरगर्मियाँ, हेल्थ क्लब, रिसोर्ट, अजायब घर, सकाफती मराकज़ और थीम पार्क, ये सब इस फहरिस्त में शामिल हैं। अब चलते हैं हमारी अगली खबर की तरफ। अमारात ने 38 अफराद और 15 इदारों को दहशत गर्द करार दे दिया। अब इस खबर की तफसील। मुत्तहिदा अरब अमारात ने मुल्क में मौजूद मकामी और गैर मुल्कियों समेत 38 अफराद और 15 इदारों को दहशत गर्दी की पुश्त पनाही के इल्ज़ाम में ब्लैक लिस्ट कर दिया है। अमाराती न्यूज़ एजेंसी वाम के मुताबिक इस इक़दाम का मकसद दहशत गर्दी की फंडिंग और दहशत गर्दी से मुंसलिक दीगर सरगर्मियों की रोकथाम करना है। अमाराती हुकूमत ने मॉनिटरिंग इदारों पर जोर दिया है कि वो दहशत गर्दी की मुआवनत करने वाले अफराद और इदारों पर नज़र रखें और बात को यकीनी बनाएं कि दहशत गर्दी की माली, तकनीकी, लॉजिस्टिक या तिजारती शक्ल में मदद की रोकथाम और इस हवाले से रियासती कवानीन पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए। अमारात में दहशत गर्दी की फहरिस्त में शामिल किए जाने वाले 35 अफराद में अमाराती, लबनानी, यमनी, सऊदी, अफ़गानी और दीगर ममालिक के शहरी शामिल हैं। अब चलते हैं हमारी अगली खबर की तरफ। एक शख्स को ज़्यादा बोलने पर कत्ल करने वाले माली को उम्र कैद की सज़ा सुना दी गई। अब इस खबर की तफसील। दुबई की फौजदारी अदालत ने 32 साला एशियाई बाशिंदे को इस वजह से उम्र कैद की सज़ा सुनाई है क्योंकि उन्होंने अपने 75 साला आजिर को उस वक्त मारा था जब वो सो रहा था। मुलजिम ने हुक्काम के साथ अपने जुर्म का एतराफ़ किया।
اور بتایا کہ انہوں نے مقتول کو اس وجہ سے قتل کیا کیونکہ وہ بہت زیادہ باتیں کرتا تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ قتل کے بعد وہ لاش کے قریب 1 گھنٹے کھڑا رہا۔ پولیس اور پبلک پراسیکیوشن کی تحقیقات کے مطابق مقتول کی بیوی نے بتایا کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ باہر گئی ہوئی تھی۔ جب وہ شام کو واپس آئی تو ملزم نے اسے گیٹ پر ملاقات کی اور بتایا کہ مقتول زمین پر گر گیا ہے۔ خاتون کے مطابق انہوں نے دیکھا کہ اس کے گلے میں کپڑا لپٹا ہوا ہے۔ اس نے سوچا کہ وہ شاید زیادہ شوگر کی وجہ سے گر گیا ہے کیونکہ وہ ذیابیطس میں مبتلا تھا اور کوما میں چلا گیا تھا۔ اس کے بعد خاتون نے پولیس کو اطلاع دی۔ ملزم نے خاتون کو شوہر کا فون دیا اور جب ایمبولینس آئی تو ایمبولینس میں موجود میڈیکل ٹیم نے بتایا کہ متاثرہ شخص کی موت ہو گئی ہے۔ پولیس کے آنے تک ملزم منظر سے غائب ہو گیا تھا۔ ذیابیطس ہونے کے علاوہ اس کے شوہر نے اپنی ایک آنکھ کی سرجری کرائی تھی اور وہ اچھی طرح سن نہیں سکتا تھا اور نہ ہی اکیلے چل سکتا تھا، تاہم وہ ذہنی طور پر مضبوط تھا۔ پولیس کو مقتول کے گلے میں کپڑا اور قاتل کے موقع سے فرار ہونے کے بعد انہیں شک ہوا کہ یہ مجرمانہ فعل ہے۔ بیوی نے بتایا کہ ملزم ضرور فرار ہوا ہوگا کیونکہ اسے دوسروں کی سرپرستی حاصل تھی اور وہ غیر قانونی طور پر یہاں کام کر رہا تھا۔ CID نے ملزم کو ڈھونڈ نکالا۔ تحقیقات کے دوران ملزم نے اپنے جرم کا اعتراف کیا اور بتایا کہ وہ مالی کی حیثیت سے کام کرتا تھا اور ملزم کے باپ نے اسے بتایا کہ وہ اس کے معذور باپ کی خدمت کرے اور ہر مہینے 2000 درہم ملیں گے، لیکن 2 مہینے کام کے بعد انہیں صرف 800 درہم ملے۔ بعد میں تنخواہ 600 درہم تک کر دی گئی۔ ملزم نے بتایا کہ مقتول اس کے ساتھ ناروا سلوک رکھے ہوئے تھا اور مارتا بھی تھا۔ وہ اس کے لیے چائے اور شیشہ بنانے کو کہا اور ملزم پر مالک کو غصہ کرنے لگا کیونکہ دیر کر دی۔ اس پر مقتول نے اسے مارنے کی کوشش کی اور قاتل نے دھکا دے کر زمین پر گرا دیا۔ ملزم کے مطابق متاثرہ شخص اٹھا اور اس نے تھپڑ مارا۔ ملزم نے پھر اسے دھکا دیا اور اس کے اوپر بیٹھ گیا۔ مقتول نے مزاحمت کی اور ملزم کی گردن پر سفید کپڑا لپیٹنے کی کوشش کی، لیکن اس نے اسے کھینچ لیا اور مقتول کا گلا گھونٹ دیا اور پھر اس بات کو یقینی بنایا کہ وہ مر گیا ہے۔ اس کے بعد وہ جرم کرنے کے بعد 1 گھنٹے تک اس کے جسم کے پاس موجود رہا۔ اب چلتے ہیں ہماری اگلی خبر کی طرف۔ حادثے کی جگہ رش بنانے والوں کو 1000 درہم جرمانہ کیا جائے گا۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ ابوظہبی میں حکام نے حال ہی میں یاد دہانی کرائی ہے کہ حادثے کی جگہ رش بنانا منع ہے کیونکہ اس سے حادثے میں ریسکیو آپریشنز میں مشکلات پیش آتی ہیں۔ جو بھی شخص حادثے کی جگہ کھڑا ہوگا اس کو 1000 درہم جرمانہ کیا جائے گا کیونکہ وہ ریسکیو گاڑیوں کے کام میں خلل ڈالتا ہے۔ ابوظہبی پولیس نے سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو جاری کی ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ جب حادثہ ہو جائے تو وہاں پر دیگر گاڑیاں کھڑی نہیں کرنی چاہیے اور اس سے ٹریفک متاثر ہوتی ہے۔ اس ویڈیو میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ایسے لوگ اپنے موبائل فون نکال کر ویڈیوز اور تصاویر بنانا شروع کر دیتے ہیں جو ایک جرم ہے۔ پولیس نے کہا کہ ایسے مواقع پر ویڈیوز یا تصاویر بنانے والوں کو جرمانہ کیا جائے گا اور انہیں جیل بھیجا جائے گا۔ یہ جرمانہ اور سزا اس وجہ سے ہے کہ معاشرے میں احساس ذمہ داری پیدا ہو اور انہیں باور کرایا جائے کہ یہ کتنا نقصان دہ ہے اور اس سے کسی دوسرے انسان کی جان جا سکتی ہے۔ اس سے کسی بھی ناگہانی صورتحال میں جہاں مدد ملتی ہے وہاں ریسکیو آپریشن آسان رہتا ہے۔ اب چلتے ہیں ہماری اگلی خبر کی طرف۔ متحدہ عرب امارات میں کرونا وائرس کے کیسز اور صحت یابیوں کا اعلان۔ اب اس خبر کی تفصیل۔
मुत्तहिदा अरब अमारात की वजारत सेहत और रोकथाम ने कोरोना वायरस के 714 नए मरीजों की सेहतयाबी की तस्दीक की है, जिसके बाद मुल्क में कोरोना वायरस से सेहतयाब मरीजों की कुल तादाद 7,21,367 हो गई है। वजारत सेहत ने 617 नए केसेस का भी ऐलान किया, जिसके बाद मुल्क में कोरोना वायरस के कुल केसेस की तादाद 7,30,135 हो गई है। वजारत सेहत ने 2 मरीजों की फौतगी का भी जिक्र किया है, जिससे मुल्क में कोरोना वायरस से अमवात की तादाद 2,066 हो गई है। मुल्क में मौजूदा केसों की कुल तादाद 6,702 हो गई है। वजारत ने जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन से दिली ताज़ियत का इजहार किया और तमाम मरीजों की जल्द सेहतयाबी की ख्वाहिश की और अवाम से मुतालबा किया कि वो सेहत के हुक्काम के साथ ताउन करें और तमाम एहतियाती इक़दामात बिलखसूस मुआशरती फासला प्रोटोकॉल की तामील करें ताकि उनकी हिफाजत को यकीनी बनाया जा सके। दोस्तों, ये थी कुछ आज की ताज़ा तरीन अपडेट्स जो मैंने आपके साथ शेयर की। मिलते हैं अगली खबरों के लिए, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।